औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सरवर कायनात सैयदुल कौनैन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब एक दुआ है, रब्बि ज़िदनी इल्मा, या अल्लाह मेरे इल्म में इज़ाफ़ा कर। ये जो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जा रही है, इसके दो कुछ मकासद हैं। सबसे पहले कि किसी भी काम को कहाँ से स्टार्ट किया जाए, चाहे वो एग्ज़ाम है या जॉब की तैयारी है, क्या-क्या चीज़ें हैं जिनको तैयार किया जा सकता है, और तीसरी चीज़ ये हाउ टू प्रिपेयर। एक और अहम चीज़ कि जो मटीरियल आपके साथ शेयर किया जाएगा, इसका क्या मकसद है? एक तो सबसे पहली चीज़ ये कि है हमें एनलाइटन करेगा और इल्म में इज़ाफ़ा करेगा, बेहतर जॉब्स की तलाश में आसानी होगी, और जो भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है या हायर एजुकेशन है, उसमें अच्छा परफ़ॉर्म किया जा सकेगा। इसमें जो मेरी ज़िम्मेदारियाँ हैं, वो ये है कि मैं आपके साथ कोई भी मटीरियल अगर शेयर करूँ, तो उसका बैकग्राउंड मटीरियल शेयर करूँ। कोई रीडिंग मटीरियल है, कोई किताब है, कोई आर्टिकल है, उसको सजेस्ट करूँ, और कोई अच्छी डॉक्यूमेंट्री है या इम्पोर्टेंट क्लिप है या मूवी है, उसको आपको सजेस्ट करूँ। और आपकी ज़िम्मेदारियों में सबसे पहले तो ये चीज़ है कि इसको सिस्टमैटिक तरीके से स्टेप बाय स्टेप इसको फ़ॉलो करें, और उनको नोट डाउन करें, क्योंकि अगर लिखेंगे नहीं तो सब चीज़ें भूल जाएँगी। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को नोट कर लें एक रजिस्टर में। उसके अलावा जो क्वेश्चंस हैं, आपके सवालात, कमेंट्स, वो ज़रूर आप कर सकते हैं। ईमेल के थ्रू भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप के थ्रू भी कर सकते हैं। क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि कोई मटीरियल करें और आपका कोई सवाल ही ना हो। अब स्टेप बाय स्टेप अप्रोच में एक सर्टेन सीक्वेंस को फ़ॉलो किया जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पास्ट का सारा मटीरियल मिल जाए, तो वो टेलीग्राम एक ऐप है, उस पे मैंने अपलोड करना स्टार्ट कर दूँगा, और वो आपको, अगर आपके पास टेलीग्राम इंस्टॉल है, तो उस पे सारा मटीरियल, वॉइस मैसेजेस और प्रेज़ेंटेशंस, वो सारी अवेलेबल होंगी। अगर आप चाहते हैं कि आपने स्टेप बाय स्टेप फ़ॉलो नहीं करना और आपको सिर्फ़ पुराना मटीरियल चाहिए, तो उसके लिए आप टेलीग्राम को इंस्टॉल कर लें और वहाँ से ले लें। लेकिन फिर भी मेरी आपको स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन ये होगी कि आप स्टेप बाय स्टेप अप्रोच को ही फ़ॉलो करें। ये ज़्यादा बेहतर होगा। और किस किस्म का कंटेंट यहाँ पे शेयर किया जाएगा, सबसे पहले ये कि जो हमारा ज़हन है, उसकी क्या पावर है, उसके बारे में मटीरियल होगा, टू अंडरस्टैंड द पावर ऑफ माइंड। इसके अलावा जो करंट अफ़ेयर्स हैं, उनके बारे में मालूमात होंगी, और वो मटीरियल जो डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं पाकिस्तान के, उनके बारे में होगा। डोमेस्टिक इश्यूज़ में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, जैसे पॉलिटिकल सिचुएशन है, सिक्योरिटी सिचुएशन है मुल्क की, इंटरनल, एक्सटर्नल, हेल्थ, एजुकेशन या बाकी सोशल इंडिकेटर्स हैं, इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है मुल्क की, पब्लिक पॉलिसी और गवर्नेंस के क्या चैलेंजेस हैं। इसके अलावा एक अच्छा एनालिस्ट बनने के, यानी एक किसी भी चीज़ को एनालाइज़ करने की जो स्किल है, तज्ज़िया करने के लिए क्या इम्पोर्टेंट चीज़ें हो सकती हैं। और फाइनली अगर तज्ज़िया भी कर लें, पढ़ भी लें, तो आखिर में क्या होता है कि राइटिंग को इम्प्रूव करना होता है। और एक और चीज़ ये है कि ओवरऑल जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, चाहे वो रिटन है, चाहे वो ओरल है, उसको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है। और एक और अहम चीज़ ये कि पर्सनैलिटी इम्प्रूवमेंट के लिए क्या चीज़ें की जा सकती हैं, कौन-सी ऐसी स्किल्स हैं जो हम सबके पास होनी चाहिए, चाहे वो टाइम मैनेजमेंट है, चाहे वो स्ट्रेस मैनेजमेंट है, चाहे वो बेहतर तौर पे अपने तमाम ज़िम्मेदारियाँ, घरेलू, ऑफ़िस के मामलात और यूनिवर्सिटी के मामलात को किस तरह से चलाया जाए। तो ये मुख्तलिफ़ तरह का मटीरियल इस ग्रुप पे शेयर होगा। आज का जो लेसन नंबर 1 है, वो ये है कि कोई भी इन्वेंशन, कोई भी बड़ा काम, कोई भी बड़ी बिल्डिंग, ये सबसे पहले कहाँ पे बनती है? तो इसका जवाब ये है कि सबसे पहले ज़हन में ये कंसीव होती है। उसके बाद कागज़ पे उसकी ड्राइंग बनती है, डिज़ाइन बनता है, और फिर एक्चुअल में उसको, अगर वो बिल्डिंग है तो तामीर किया जाता है, अगर कोई इक्विपमेंट है तो उसको इजाद किया जाता है। तो इसलिए सबसे अहम स्टेप क्या है कि आपको ये फ़र्म बिलीफ होना चाहिए अपने माइंड में कि जो भी आपका टास्क है, चाहे वो जॉब का हसूल है, चाहे वो एग्ज़ाम की तैयारी है, चाहे वो स्कॉलरशिप है, चाहे वो जॉब के अंदर प्रमोशन है, चाहे वो किसी और जॉब की तैयारी है, बेहतर जॉब की, या अच्छी कम्युनिकेशन स्किल है, तो ये आपके ज़हन में ये होना चाहिए कि ये मैं कर सकता हूँ। जब आपने एक शक के साथ शुरू किया कि पता नहीं मैं कर सकता हूँ या नहीं कर सकता, तो फिर अगले मराहिल ज़्यादा मुश्किल हो जाएँगे। तो ये सबसे अहम मसला है।
اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جہاں پہ لوگ غلطی کرتے ہیں۔ تو ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ کے ساتھ آپ نے اس کام کو شروع کرنا ہے۔ اب یہ میں آپ کے ساتھ ایک پکچر شیئر کرنے لگا ہوں جو فیصل مسجد اسلام آباد میں بنی ہے، اس کا پیپر پہ یہ نقشہ بنا، اور پیپر پہ نقشہ بننے کے بعد ایک ماڈل بنا جس میں ساری چیزیں بتائی گئیں کہ کس طرح کا نقشہ ہوگا اور کیا کیا کہاں پہ پانی ہوگا، کہیں پہ مینار ہوگا۔ اس کے بعد مختلف سٹیجز ہیں کنسٹرکشن کی، 70s میں یا 60s میں اس کو کنسیو کیا گیا اور پھر اس کی کنسٹرکشن شروع ہوئی، اور کنسٹرکشن کے مختلف مراحل کو طے کر کے پھر فائنلی ایک بہت ہی خوبصورت مسجد بنی جس میں بہت ساری ایفرٹ ہوئی لوگوں کی، اور لوگوں کے علاوہ یہ ٹائم اس میں بہت سارا لگا۔ لیکن ایک اہم چیز یہ ہے کہ یہ فرسٹ کہاں پہ، پیپر سے پہلے کہاں بنا، یہ اسٹارٹنگ پوائنٹ کیا تھا اس مسجد کا؟ تو ایک ٹرکش آرکیٹیکٹ تھے جن کا نام وڈاٹ ڈلوکے ہے، انہوں نے اس کا ڈیزائن بنایا تھا، اور یہ انقرہ کے میئر بھی تھے اور آرکیولوجی پڑھی بھی تھی۔ تو اتنی شاندار مسجد پہلے کسی کے ذہن میں بنی، اور جس شخص کے ذہن میں بنی ان کا نام وڈاٹ ڈلوکے۔ ایک اور پکچر جو ہم دیکھتے ہیں، یہ ایک بہت ہی خوبصورت تصویر ہے اسلام آباد شہر کی، جو رات کا ایک منظر ہے، ایک بہت بہت ہی شاندار اس کا ویو ہے۔ اور ایک اور پکچر ہے جو کہ اسلام آباد کو بنے ہوئے بھی اتنا عرصہ ہو گیا، لیکن پھر اس میں نئی روڈز بنی، ایکسپریس وے بنا، انڈر پاس بنے، گرین بیلٹس بنی، کیونکہ جو اس کا ماسٹر پلان تھا اس کے اندر نئی روڈز بنانے کی گنجائش چھوڑی گئی تھی، گرین بیلٹس چھوڑی گئی تھی۔ تو اتنے سالوں کے بعد بھی وہ بہتر آرگنائز طریقے سے بنا ہے۔ ہم پاکستان کے باقی علاقے دیکھتے ہیں تو اسلام آباد ایک ان سٹیز میں سے آتا ہے جس کو پراپر پلان کر کے بنایا گیا۔ تو کیونکہ ایک اچھا پلان بنایا گیا تھا، اس لیے اتنے عرصے بعد بھی اس کے اندر یہ آپشن تھی کہ نئے فلائی اوورز بن سکیں۔ تو ایون اسلام آباد کا جو میپ ہے، سب سے پہلے یہ ماسٹر پلان بنایا گیا تھا اسلام آباد کا، اور یہ ایک اور پکچر ہے جس میں اسلام آباد کے ماسٹر پلان کا ذکر ہے۔ لیکن اب پھر وہی سوال ہوتا ہے کہ یہ ماسٹر پلان کہاں پہ بنا؟ ایک جو آرکیٹیکٹ تھے، گریک آرکیٹیکٹ، ان کا نام کانسٹینٹینوس ڈاکسیاڈس تھا، انہوں نے اسلام آباد کا نقشہ بنایا، آرکیٹیکٹ یہ تھے۔ اور یہ پہلی پکچر ہے جس میں وہ اسلام آباد میں گورنمنٹ آف پاکستان کے کچھ آفیشلس کو اپنا نقشہ دکھا رہے ہیں، اور یہ سیکنڈ پکچر ہے جس میں اپنے آفس میں بیٹھے ہیں۔ تو یہ جس شہر میں، جس کو اسلام آباد کہتے ہیں اور دارالخلافہ ہے پاکستان کا، یہ بھی پیپر پہ بننے سے پہلے ان کے ذہن میں بنا۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمیں اپنی ایبلٹیز پہ یقین ہونا چاہیے، ایک پازیٹیو ایٹیچیوڈ کے ساتھ سٹارٹ کریں۔ اور ایک کوٹیشن بھی ہے، نیپولین ہل ایک بہت بڑے رائٹر تھے، وہ کہتے تھے یو کین ڈو اٹ اف یو بلیو یو کین، یعنی اگر آپ کو یقین ہے کہ یہ آپ کام کر سکتے ہیں تو پھر آپ ضرور اس کو کر لیں گے، یعنی آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے۔ اور قرآن میں سورہ نجم کی 39 نمبر ورس میں اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ان لیس للانسان الا ما سعی، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ تو اس بریف میسج کا مقصد یہ تھا کہ پہلا سٹیپ یہ ہوگا کہ مائنڈ میں یہ اس چیز کو لے کے آنا ہے کہ یہ پڑھائی، یہ ایگزام، یہ جاب کوئی بھی مشکل نہیں ہے، اور انشاءاللہ یہ ہو جائے گا۔ تو اس دعا کے ساتھ اس کو ختم کرتے ہیں پہلے میسج کو، کہ اب آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ اس میں ساری چیزیں بھیجی جائیں گی۔ اور آج ایک ویڈیو آپ سے شیئر کرنے لگا ہوں میں، 8 منٹ کی ہے، اس کو آپ نے ضرور دیکھنا ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔